बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम नुक्ते पे नुक्ता के साथ लियाकत मुगल हाजिर खिदमत है। नाजरीन, 5 अगस्त 2019 और 5 अगस्त 2020 को लेकर मुल्क भर में एक बहस छिड़ी हुई है, जिस पर हर शख्स अपनी अपनी सोच, काबिलियत, इल्मियत के मुताबिक अपनी राय देना अव्वलीन फ़र्ज समझ रहा है। और ऐसे ऐसे लोग भी और नौजवान भी अपना अपना फ़लसफ़ा झाड़ रहे हैं कि शायद उन्हें जोग्राफिया और हदूद अरबा की तारीफ भी ना आती हो। 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने जो गैर आइनी, गैर इखलाकी और गैर इंसानी कदम उठाया, उस पर पाकिस्तान भर में और दुनिया भर में कहीं कहीं पर सवालात उठाए गए, एहतजाज किए गए, मुजाहरे भी हुए और सेमिनार्स का इनकाद भी किया गया। मजम्मती करारदादों के ज़रिए से प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर इंडिया के इस इक़दाम की भरपूर मजम्मत भी की गई। इंसानी हकूक़ की खुला खिलाफ वर्जी पर इसको गिरदाना जाता रहा और ये भी कहा जाता रहा कि ये भारत ने अपनी बदबख्ती और कश्मीर की आज़ादी के हवाले से ताबूत में आखिरी कील जो है वो ठोंक दी है। अब इंसानी हकूक़ के जो अलम बरदार हैं वो अपनी तलवारें, बंदूकें लेकर भारत में आ जाएंगे और पूरी दुनिया की तोपों का रुख भी इंडिया की तरफ हो जाएगा और इंडिया को फांसी पर लटका दिया जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। गैर मुस्लिम कुव्वतों और कुफ़ार के हमेशा से मुआविनीन ख़ुसूसी अक़वाम मुत्तहिदा और सलामती कौंसिल ने हस्बे मामूल तासुबाना रवैया अपनाया। सिवाय चंद मुबहम और गैर संजीदा अल्फाज मुंह से निकाल कर अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया गया और फिर दुनिया ने देखा कि किस तरह वादी कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली जारी है। कर्फ्यू लगाकर लाखों इंसानों को मैसूर कर दिया गया, उनके खाने पीने के वसाइल को बंद कर दिया गया, दुनिया से राब्ता मुनक़ते करने के लिए टेलीफोन और मोबाइल की सर्विसेज को ख़त्म कर दिया गया। इसी पर इक्तफ़ा नहीं किया गया बल्कि मीडिया पर भी पाबंदी लगा दी गई कि दुनिया को इनके मज़ालिम और बर्बरियत के मनाजिर ना दिखाए जा सकें। और आज इस जुल्म को 1 साल गुजर गया है, कहीं पर दुनिया के ठेकेदारों ने कोई आवाज़ ना उठाई और ना ही यूनाइटेड नेशन ने कोई इंसानियत का सबूत दिया है। वो लोग जो इंसानियत के खैर खा होने का प्रोपेगेंडा करते हैं, लाखों इंसानों के साथ जानवरों से बदतर सलूक किया जा रहा है। उनकी जो ज़ुबानें हैं वो गुंग हो चुकी हैं, उनकी आंखों में काला मोतिया उतर चुका है और उनके हाथों में लर्ज़त आ रही है और दिलो दिमाग में भी भुस भर गया है, क्योंकि ये मज़ालिम मुसलमानों पर ढाए जा रहे हैं और मज़ालिम ढाने वाले जो हैं वो गैर मुस्लिम, काफर, हिंदू बनिए हैं। लिहाजा इनके यहाँ खून मुस्लिम की कोई अहमियत और हैसियत नहीं है और अगर किसी एक गैर मुस्लिम को कत्ल कर दिया जाता है तो अक़वाम मुत्तहिदा में घंटियाँ बल्कि घंटाल बजना शुरू हो जाते हैं। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल कादियानी ताहिर नसीम का जहन्नुम वासिल किया जाना। इस हवाले से अमरीका और गैर मुस्लिम दुनिया के पेट में मरोड़ उठना शुरू हो गए हैं और पाकिस्तानी हुकूमत से मुतालबात भी किए जा रहे हैं। बहरहाल ये हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि खून मुस्लिम अर्ज़ा है। अब दूसरी तरफ पाकिस्तान ने 4 अगस्त 2020 में 5 अगस्त के हवाले से एक नया नक्शा भी जारी कर दिया है, जिसमें लद्दाख और कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा जाहिर किया गया है। इससे कबल ISPR की जानिब से एक नगमा भी रिलीज़ किया गया, जा छोड़ दे मेरी वादी, और श्रीनगर पर भी बहुत से दानिशवरों ने कलम आजमाई शुरू कर दी है और इसे ड्रामा भी करार दिया जा रहा है। कागजी कार्रवाई से मंसूब करने की कोशिश की जा रही है। गैर अमली इक़दामात पर दलील किया जा रहा है, जबकि एक बड़ा हल्का इन अमूर को सराह रहा है, कश्मीरियों से मोहब्बत, यकजहती, यगानगत की तरफ माइल है और इसको अमली इक़दामात की तरफ एक कदम गिरदाना जा रहा है। एक तबका दोनों से हटकर जंग व जदल और महाज आराई का मुतमन्नी है। उनके मुताबिक ज़ोर बाजू से कश्मीर आज़ाद होगा, नगमों से और रोड्स के नाम तब्दील करने से कुछ नहीं होगा। ईंट से ईंट बजाने की बात की जा रही है और इमरान खान वज़ीर आज़म और उनकी काबीना अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर तकिया किए हुए हैं। उनका मौक़िफ़ है कि आखिर एक रोज़ तो ये जमूद टूटेगा, ये पत्थर की सिल घिसेगी जो कि 7 दहाइयों से अभी तक जूं की तूं पड़ी है और कोई दरार तक नहीं है। बहरहाल पाकिस्तान ने सही किया या गलत किया, इस हवाले से पहले थोड़ी सी हिस्ट्री जो है आप लोगों के गोश गुजार करूँगा। इसके बाद फैसला होगा कि आया कि इंडिया की जो इक़दाम था वो गलत था कि पाकिस्तान ने किस हद तक सही किया। नाजरीन, वादी कश्मीर को 16 मार्च 1846 को महाराजा गुलाब सिंह डोगरा ने अमृतसर मुआहिदा के तहत अंग्रेज़ों से 75 लाख रुपए में ख़रीदा, जबकि महाराजा के पास लद्दाख और जम्मू जो है पहले से मौजूद थे
اور مہاراجا آزاد بننا چاہتا تھا، لہٰذا اس نے اپنے دفاع کے لیے ہندو بنیے بھارت سے مدد چاہی، اور مکار ہندو بھارت حکومت نے اسے بھارت سے الحاق کے معاہدے پر راضی کیا، اور پھر 26 اکتوبر کو یہ معاہدہ ہو گیا، اس معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ کچھ امور پر معاونت کے علاوہ سارا اختیار مہاراجا کے پاس تھا، کیونکہ اس وقت تک ریاست کا آئین نہیں بنا تھا، اور ریاست کی حتمی حیثیت کا تعین بھی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے کرنا تھا، تاکہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو مسلح ٹکراؤ ہے اس سے بچا جا سکے، جس پر لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے کہا کہ ان کی حکومت عوام کی خواہشات اور امن و امن کے مطابق ہلاک چاہتی ہے، جس پر یہ معاہدہ طے پایا، اور اس معاہدے کے مطابق پارلیمنٹ کو صرف اور صرف 3 مخصوص قوانین میں قانون سازی کا اختیار دیا گیا، جبکہ مہاراجا کو مستقبل میں آئینی حوالے سے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ ناظرین، یہ ریاست جیسا کہ پہلے عرض کر چکا ہوں 3 خطوں کشمیر، جموں اور لداخ پر مشتمل تھی۔ حکومت ہند نے 1935 کے ایکٹ کے سیکشن 5 کے تحت برطانوی راج کے تحت وفاق ہند کو قائم کیا تھا۔ اس آرٹیکل میں سیکشن 211 2 دفعات برٹش انڈیا اور انڈیا کو بیان کرتا ہے۔ برٹش انڈیا بھارت کے 2/3 حصے پر مشتمل تھا، جبکہ انڈیا 1/3 حصے پر مشتمل تھا، اور جس میں تقریباً 565 آزاد اور خود مختار ریاستیں تھیں، اور ان کی مرضی کے بغیر انہیں الحاق کرنے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ برطانوی راج کے خاتمے کے بعد کرپس مشن رپورٹ اور کیبنٹ مشن نے بھی نوابی ریاستوں کی خود مختار حیثیت کو تسلیم کیا۔ آزادی ہند ایکٹ 1947 کے تحت بھی تمام ریاستیں پاکستان اور بھارت کے ساتھ الحاق میں خود مختار ہوں گی، لیکن بھارت اکھنڈ بھارت چاہتا تھا۔ نوابی ریاستوں کا وجود اس کے لیے ناقابل برداشت تھا، لہٰذا بھارت نے رفتہ رفتہ مختلف ہیلے بہانوں سے ان ریاستوں کو اپنے اندر شامل کرنا شروع کر دیا۔ اب تقسیم کے ساتھ ہی جموں اور کشمیر بھی خود مختار ریاستیں بن گئی تھیں۔ ان کا مہاراجا جو کہ ہندو تھا، چنانچہ اس نے بھارت کے ساتھ معاہدہ کیا، اور اس کے بعد یہ کشمکش جنگ اور لڑائی شروع ہوئی، اور بھارت کا مکروہ چہرہ ہزاروں مرتبہ جو ہے بے نقاب ہوا، لیکن اس کی ڈٹائی پر دنیا کے ٹھیکیداروں کی جو خاموشی ہے وہ سوالیہ نشان بنی رہی۔ ناظرین، نکتے کی بات یہ ہے کہ انڈیا نے برطانوی راج کے تحت ایک ریاست تھی، اور اسے کوئی خصوصی حیثیت بھی حاصل نہ تھی، لیکن جموں اور کشمیر اس وقت مکمل طور پر آزاد ریاستیں تھیں۔ ریاست الحاق معاہدے کے تحت یونین کو کچھ اختیارات دے رہی تھی، اور ان سے کچھ ڈیمانڈ بھی نہیں کر رہی تھی، اور آرٹیکل 370 کی ساخت میں انڈیا کی ترمیم اور جموں کشمیر ری آرگنائزیشن ایکٹ 2019 کو ملا کر پڑھیں تو ریاست جموں اور کشمیر کی بطور ریاست حیثیت ختم ہو کر رہ جاتی ہے، ریاستی آئین کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ بھارت کا آرٹیکل 1 جو کہ ریاستوں کے متعلق ہے، اس کے مطابق انڈیا جو ہے ریاستوں کی یونین ہے، اور چونکہ جموں اور کشمیر کی ریاستی حیثیت ختم ہو چکی ہے، لہٰذا انڈین یونین کا وہ حصہ نہیں رہے، کیونکہ بھارت نے ان کے بنیادی حقوق کو معطل کر دیا ہے۔ اس لیے اب جموں اور کشمیر میں بھارت کی موجودگی غیر آئینی ہے، بلکہ ایک قبضہ گروپ اور قبضہ فورس کی سی ہے۔ اب پاکستان نے جو نقشہ جاری کیا ہے وہ اس زمرے میں آ رہا ہے کہ جموں اور کشمیر کی خود مختاری کو چیلنج کیا جا رہا ہے، جس سے اسے ہمارے خلاف بھی اقوام متحدہ میں استعمال کیا جا سکتا ہے، اور ہمارے خلاف عمل درآمد بھی بہت جلد ہوگا، اور اس کا جو ہے آؤٹ آف وے عمل بھی اس پر ہو جائے گا، کیونکہ متنازع علاقے کو اپنے علاقے میں ظاہر نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بھی ایک ایسا اقدام ہے جو ہمارے کیس کو خراب کر سکتا ہے۔ دراصل ہمیں ضرورت ہے کہ دنیا کو جگانے کی، عملی اقدامات اٹھانے کی، اور سب سے افسوسناک امر یہ ہے کہ OIC کی حمایت بھی اس مسئلے پر ہمارے ساتھ نہیں ہے، جو کہ ایک تلخ حقیقت ہے، اور اگر مسئلہ کشمیر کا واقعی حل درکار ہے تو پھر دونوں کو اپنے اپنے روایتی موقف سے ذرا ہٹنا پڑے گا، کسی درمیانی راستے کی طرف آنا ہوگا جسے کشمیر بھی بآسانی قبول کر لیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔